خدا کے دین کی خدمت کا ایک انمول ادارہ ہے، ادارہ رہبر انسانیت تو سب کو پیار۔ زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے، کہو انشاءاللہ اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے۔ زمانے مہاراشٹر سے تھوڑا ہو گیا، مہاراشٹر سے تھوڑا ہو گیا، گجرات سے بھی کر دیا جائے انشاءاللہ۔ زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے، زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے، زمانے سے صفایا کر دیا جائے، چلو نعتِ نبی پڑھ کر اجالا کر دیا جائے، چلو نعتِ نبی پڑھ کر۔ مجھ میں بھی مجاہد میاں کی روح شاید آ گئی۔ چلو نعتِ نبی پڑھ کر اجالا کر دیا جائے۔ اور دیکھیے اگلا شعر جی عطا کر، اگلا شعر دیکھیے۔ میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، کیا بات ہے۔ میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میرے مولا مجھے ایسا پرندہ کر دیا کیا بات ہے۔ میرے مولا مجھے ایسا پرندہ کر دیا جائے۔ مفتی ہارون صاحب، آپ کی خوش نصیبی کہ آج تک باطن صاحب کو میں نے انعام دیتے دیکھا نہیں، صرف لیتے دیکھا تھا۔ آج 2019 کا ریکارڈ انہوں نے توڑ دیا۔ جی، اور یہ میرے لیے سند ہے کہ میں نعت پڑھ لیتا ہوں۔ جی جی، عبد الباطن فیضی صاحب، ارے آپ کیا نہیں کر پائیں گے۔ دیکھیے کتنا پیارا شعر، ایک بار زور سے سبحان اللہ کہیں۔ میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میرے مولا مجھے ایسا پرندہ کر دیا جائے، زمانے سے اندھیروں کا
सफाया, अरे बोलो, कर दिया जाए। जाए। और अगला शेर देखें, किसी पूछे किसी खिते का जर्रा कर दिया जाए। किसी पूछे किसी खिते का जर्रा कर दिया जाए। किसी पूछे किसी खिते का जर्रा कर दिया जाए, मगर शहरे नबी का मुझको हिस्सा कर दिया जाए। मगर शहरे नबी का मुझको हिस्सा कर दिया जाए। मुजाहिद भाई, जी जी, विनोद, तेरी कौन सी पसंदीदा नात है? बोल बेटा, यही नात है। विनोद अब सुबह जब फजर के बाद उठता है तो मेरी इस नात को वो सुनता है। क्या बात है। देखिए अगला शेर कितना प्यारा है। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। क्या बात है। बहुत आसान नुस्खा, सानी मिश्रा बोल रहा है। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से। अगर 2022 में भी मुसीबत से निकलना चाहते हो तो यही नुस्खा है। क्या बात है। हाँ, निशाने आपके बहुत अच्छे होते हैं, वही लगाते हैं जहाँ लगना चाहिए। मैंने कहा कि हमारे पीएम साहब के अमेरिका का दौरा हो गया, लंदन का दौरा हो गया, इंग्लैंड का दौरा हो गया, जापान का दौरा हो गया, चाइना का दौरा हो गया, सिर्फ दिल का दौरा बाकी है। जी, क्या बात है। दुआ करो कि ये नात की मुबारक मजलिस है, दुआ करो कि ये नात की मुबारक मजलिस है, उनका ये दौरा भी हो जाए ताकि मुल्क के अच्छे दिन जी आ जाए। तो देखिए क्या कह रहा है शायर। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। क्या बात है। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। दुरूद पाक पढ़ने में इजाफा कर दिया जाए। पाक पढ़ने में पढ़ने में इजाफा कर दिया जाए। पूरी नदवे की याद ताजा करा दिया। जी जी जी, वरना मैं आप देखते रहिए क्या क्या याद ताजा होगा इंशाल्लाह, घबराइए जी। और मुजाहिद भाई जी, सच्ची बात यह है कि तकरीर कर करके आवाज खराब हो गई है, लेकिन ये आप लोगों की बरकत है कि आज आवाज चल रही है। क्या बात। लेकिन मुफ्ती साहब, मुझे उम्मीद है कि ये दीवाना जमाने भर की दौलत छोड़ सकता है। ये दीवाना जमाने भर की दौलत छोड़ सकता है, मदीने की गली दे दो तो जन्नत छोड़ सकता है। क्या कह रहे हैं आप पढ़िए बस सुनाते रहो। बहुत अच्छे कारी साहब। देखिए बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। बहुत आसान नुस्खा है मुसीबत से निकलने का। बहुत आसान नुस्खा
مصیبت سے نکلنے کا درود پاک پڑھنے میں اضافہ کر دیا جائے چلو ناتے نبی پڑھ کر اجالا کر دیا جائے رہے بڑے انسانیت تو سب کو پیار